बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। रियासत मदीना के खलीफा अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला की अदालत में लोगों का बहुत बड़ा हजूम हाज़िरी की इजाज़त चाहता था। ये हजूम खून में नहाई हुई एक लाश को अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला के पास ला रहा था, जिसे कुछ ही देर पहले कत्ल किया गया था। कुछ मुहाफ़िज़ों ने एक शख्स को हिरासत में लिया हुआ था, जिसके हाथ में आला कत्ल था, जिस पर लगा ताज़ा खून साफ नजर आ रहा था। हर तरफ से कसास के लिए आवाज बुलंद हो रही थी। जिस शख्स को मौका वारदात के करीब से गिरफ्तार किया गया था, उसका पूरा जिस्म खौफ से कांप रहा था, पैर लड़खड़ा रहे थे, चेहरे का रंग उड़ा हुआ बेचैनी और परेशानी से बुरा हाल था। इस खौफनाक और अलमनाक मंजर को जो भी देखता वहीं रुक जाता और कातिल के खिलाफ आवाजें बुलंद करने लगता। हर किसी का मुतालबा था कि कातिल को फिलफौर फांसी दी जाए। इस्लाम जिंदगी के हर मामला में अदलो इंसाफ और हक़्क़ो सदाकत की तालीम देता है। अदल किसी भी मुआशरे के इस्तेहकाम और तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की की बुनियाद है। इस्लाम में दूसरों की खैर ख्वाही सबसे अहम और बुनियादी चीज है। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला की खिदमत में हाजिरी के बाद मुहाफिज दस्ता के अमीर ने बयान दिया, हमने इस शख्स को मकतूल के करीब खड़ा इस हालत में देखा कि इसके हाथ में छुरी थी, जिससे खून टपक रहा था और मकतूल के जिस्म से खून बह रहा था। हमने मौका पर इस शख्स के अलावा किसी दूसरे शख्स को नहीं देखा। तहकीक की गई तो मालूम हुआ मकतूल एक आम सा आदमी था, जिसकी किसी से कोई दुश्मनी थी और ना ही उसका किसी से कोई ऐसा मामला चल रहा था। वो शख्स अपने घर जा रहा था। इम्कान यही है कि मकतूल का उस शख्स से किसी बात पर झगड़ा हो गया हो और उस शख्स ने गुस्से में आकर उसका कत्ल कर दिया हो। अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला ने गिरफ्तार किए गए शख्स से उस कत्ल की बाबत दरियाफ्त फरमाया तो उस शख्स ने एतराफ तो कर लिया, मगर इस हवाला से किसी किस्म की तफसील बताने की बजाय बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर ली और कत्ल के इकरार के अलावा कुछ भी ना कहा। अगरचे इसकी तफसीलात जानने के बारे में अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला समेत मजलिस में मौजूद दीगर हजरात की तरफ से हत्तुल अमकान कोशिश की गई ताकि मामला की तह तक पहुंचा जा सके, मगर उस शख्स ने मुसलसल खामोशी इख्तियार किए रखी। अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला ने ज़ाहिरी दलीलों और मुल्ज़म के एतराफ़े जुर्म के बाद उस शख्स का कसास में कत्ल का फैसला फरमाया कि असर तक इसे जेल में रखा जाए और असर के बाद मजमा के सामने इस फैसला पर अमल दरामद किया जाएगा। मुहाफिज उस शख्स को लेकर जाने ही लगे तो मजमा में से एक शख्स ने अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला की जानिब बढ़ते हुए बुलंद आवाज से कहा, ये शख्स बेकसूर है, कत्ल इस शख्स ने नहीं किया। फिर अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला के सामने कहने लगा, मैं एक गरीब और मुफलिस आदमी हूँ, मेरे पास गुजर बसर के लिए कुछ भी नहीं, मैं परेशानी और भूख से तंग आ चुका था। मैंने इस शख्स को सुबह सवेरे देखा तो शैतान ने मेरे दिल में वसवसा डाला और बहकाया कि ये शख्स जो इतनी सवेरे सफर पर जा रहा है, जरूर इसके पास माल होगा, लिहाजा मैंने सोचा क्यों ना इसे अंधेरे और सन्नाटे में इसे कत्ल करके इससे इसकी दौलत छीन ली जाए, इसका किसी को इल्म ही नहीं होगा। इन्हीं ख्यालात और लालच में आकर मैंने अपने खंजर से इस पर वीराने में वार करके कत्ल कर दिया और अभी तलाशी का सोच ही रहा था कि मुझे आहट सी महसूस हुई तो मैं वहां से भागकर खंडर में छुप गया। मैं क्या देखता हूँ कि मुहाफिजों ने इस शख्स
شخص کو اس جگہ کے قریب سے گرفتار کر لیا ہے وہاں سے نکل کر میں بھی اس مجمع میں شامل ہو گیا۔ ابھی جب آپ نے اس بے قصور شخص سے قصاص لیے جانے کا فیصلہ فرمایا تو میں نے سوچا اس طرح تو میں 2 آدمیوں کے قتل کا مرتکب ہو رہا ہوں۔ روز قیامت مجھ سے 2 اشخاص کے خون کا ناحق حساب لیا جائے گا۔ میرے دل میں یہ سوچ کر خوف پیدا ہوا ہے، اسی لیے میں اپنے قتل کا اعتراف کرتا ہوں اور یہ گرفتار کیا گیا شخص بالکل بے قصور ہے۔ امیر المومنین حضرت علی نے پہلے سے گرفتار کیے گئے شخص سے فرمایا کہ اس قتل کا جھوٹا اعتراف کیوں کیا؟ تو ملزم نے جواب میں عرض کیا، امیر المومنین میں قصاب ہوں۔ صبح اندھیرے میں اپنے کام پر آیا، گائے ذبح کی اور اس کی کھال اتارنے لگا۔ اسی دوران مجھے قضائے حاجت کے لیے اس طرف آنا پڑا اور جلدی میں اپنی چھری بھی میرے ہاتھ میں رہ گئی۔ میں وہاں سے واپس مڑا تو اچانک میری نظر خون میں ڈوبے ہوئے اس شخص پر پڑی۔ میں قریب ہو کر اسے دیکھ ہی رہا تھا کہ اسی اثناء میں محافظوں کا دستہ میرے پاس آ پہنچا اور یہ سب دیکھ کر مجھے اس جائے واردات پر گرفتار کر لیا۔ اس وقت مجھے اپنی جلد بازی میں کی گئی غلطی کا احساس ہوا، مگر اب میں گرفتار کیا جا چکا تھا۔ میرے ہاتھ میں چھری تھی جس پر خون لگا ہوا تھا۔ جیسے ہی آبادی کے قریب پہنچے لوگ مجھے مقتول سمجھتے ہوئے میرے قتل کے نعرے لگانے لگے۔ مجھے اس بات کا یقین ہو گیا کہ اب ان حالات میں میری بات کا کوئی یقین نہیں کرے گا، اب میں بچ نہیں سکتا، لہذا میں نے اس قتل کا اعتراف کر لیا۔ امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر اس شخص سے دریافت کیا، غلط بات کو تم نے کیوں تسلیم کیا؟ جس پر اس شخص نے کہا، اے امیر المومنین میں مجبور تھا، محافظ دستے نے مجھے اس حال میں گرفتار کیا کہ میں مقتول کے پاس تھا، اس کے جسم سے خون بہہ رہا تھا اور میرے ہاتھوں میں خون بھری چھری تھی۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ میرے علاوہ کوئی دوسرا شخص جائے واردات پر موجود نہیں تھا۔ مجھے یقین ہو گیا کہ میری بات کا کوئی یقین نہیں کرے گا، چنانچہ مجھے اس مجبوری میں اعتراف کرنا پڑا۔ اس کے بعد میں اللہ کی بارگاہ میں حفاظت و پناہ اور مشکل سے نکلنے کی دعا کرنے لگا۔ عجیب صورتحال تھی، 2 اشخاص تھے اور دونوں نے قتل کا اعتراف بھی کیا۔ اس مجلس میں نواسۂ رسول حضرت حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ بھی موجود تھے۔ امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت حسن سے دریافت فرمایا کہ اس حوالہ سے آپ کی رائے کیا ہے؟ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ نے تھوڑی دیر سوچنے کے بعد عرض کیا، امیر المومنین اس دوسرے شخص نے اگرچہ ایک آدمی کو قتل کیا ہے مگر اپنے اعتراف سے دوسرے ایک آدمی کی جان بچا لی ہے۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، جس شخص نے ایک نفس کو زندہ کیا گویا اس نے تمام انسانوں کو زندگی عطا کی۔ امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ کی اس رائے کو پسند فرمایا اور اس کی تصدیق کر کے دونوں آدمیوں کو رہا کر دیا اور بیت المال سے مقتول کی دیت ادا کر دی۔